बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। फौज अपनी जिम्मेदारी पूरी करे वरना घर जाए, अपनी वर्दी उतारे और सियासत में आ जाए। ये किसने कहा है और क्या इनकलाबी तहरीक अब शुरू हो चुकी है? तमाम तर चीजें इस व्लॉग में आपको बताऊंगा। अहम तरीन व्लॉग होने जा रहा है। अलीमा खान साहिबा ने ब्लू पासपोर्ट से, इसका उसकी से पार्लियामेंट में आ रहे हैं, जा रहे हैं, अभी एहतजाज कर रहे हैं। आप इनकलाब ले आए फिर हम पीछे से आ जाएंगे। सबसे तंग आकर इमरान खान की हमशीरा खान अलीमा खान साहिबा इस वक्त सड़कों पर निकल चुकी हैं और क्या इनकलाब बर्पा की है, ये तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। सुन के और जान के आप दंग रह जाएंगे। जमीयत उलमा इस्लाम ने क्या तहरीक चलाई है, क्या इस वक्त बात हो रही है, तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखेंगे। अब इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट और नून लीग के अंदर जो खला थी अब वाज़ेह तौर पे दिखाई दे रही है। बताया जा रहा है कि बलूचिस्तान में जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है उसकी नजर अब मोहसिन नकवी साहब वजीर दाखिला के ओहदे से उतार दिए जाएंगे। कहानी क्या है, कासराइयां क्या हो रही हैं और इसमें हकीकत क्या और फैक्ट क्या है, तमाम तर चीजें आपको इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे। आपसे गुजारिश इस चैनल को सब्सक्राइब करें। कुछ दिनों से हमें ये रिक्वेस्ट आ रही है, हमसे पूछा जा रहा है कि आपकी वीडियोस जो है हमें नहीं मौसूल हो रही, हम नहीं देख पा रहे। तो इसकी वजह यह है कि हमारी जो ये खौफजदा हुकूमत है ये इतना डरपोक और इतनी ज्यादा खौफजदा है कि हर चीज पर जो है पाबंदी लगाती है। और इसने अब जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं जो आप लोगों को सच बता रहे हैं, जो आपको हकाइक से रूबरू करवा रहे हैं, उनके साथ उन्होंने ये किया है कि अब एक फायरवर्क किया है, कोई तिकड़म लगाई जिसकी वजह से हमारी वीडियो आप तक नहीं पहुंच रही। इसके लिए आपने करना ही, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है इस वीडियो को और साथ में इस वीडियो को शेयर भी करना है। आपने देखा है कि हमारी कई वीडियोस जो हैं वो डिलीट कर दी जाती हैं, तो इसका हल ये है कि हम शेयर करते हैं और आप तक ये पैगाम पहुंचा दें। अगर ये वीडियो डिलीट भी होनी हो और हुकूमत इसको डिलीट भी करवा दे तो आप तक ये वीडियो पहुंच जाए। और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन का बटन दबाना है ताकि हम हर घर में हक की सदा बुलंद कर सकें। नाज़रीन किराम, चलेंगे इस वक्त की अहम तरीन खबर की तरफ कि किसने ये कहा है कि जनाब फौज अपनी वर्दियां पहने और वर्दियां पहन के घर चली जाए और सियासत में अगर आना चाहती है तो ओपनली आए। ये तमाम चीजें इस वक्त पाकिस्तान में चल रही हैं। पाकिस्तान में इस वक्त ये आवाजें उठ रही हैं। बलूचिस्तान में जो हालात हैं वो इस वक्त कह लें कि आप सरायत कर चुके हैं और ये इस वक्त बातें हो रही हैं कि जनाब आला बलूचिस्तान की हालात का जिम्मेदार अब कौन है। नून लीग एक तरफ एक मुनज़्ज़म कैंपेन चला रही है अपने, उन्होंने सहाफी लॉन्च कर दी है, टाउट सहाफी जो नून लीग के पुष्टपना सहाफी हैं, उन्होंने एक कैंपेन लॉन्च कर दी है कि मोहसिन नकवी को ओहदों से हटाया जाए। कि जो इस वक्त बलूचिस्तान के हालात हो रहे हैं इसका वाइज जिम्मेदार मोहसिन नकवी है, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब ने इस पूरे मामले पर जो अपनी अहमियत जाहिर की, जो इस वक्त उन्होंने कह लें कि आप बातचीत की, वो सारी की सारी गैर संजीदा थी। और इस पे एक बयान बार बार रिपीट किया जाता है और वो ये है कि मोहसिन नकवी कहते थे कि ये तो सब लोग जो है एक एसएचओ की मार है। 3 एसएचओ अब वहां पर शहीद हो चुके हैं। कई लाशें इस वक्त जो खानदान है वो लेकर बैठा हुआ है बलूचिस्तान में और ये सवाल पूछ रहा है कि क्या हमारा जो खानदान है, हमारे जो लोग हैं वो लाशें उठाने के लिए रह चुके हैं। अब यहां पर सवालिया निशान क्या बनता है ये आपने समझना है। मोहसिन नकवी साहब के साथ एक मुस्लिम लीग नून की एक जो खला थी वह वाज़ेह नजर आ रही है और मोहसिन नकवी साहब और मुक़्तदरा पे प्रेशर डाला जा रहा है कि इस पूरे मामले को सॉर्ट आउट करने के लिए मोहसिन नकवी साहब से इस्तीफा ले लिया जाए। अब ये जो मामलात हो रहे हैं, ये जो तरीकेकार चल रहा है, इसको मैं जरा आपको समझाता हूं। मोहसिन नकवी से इस्तीफा अगर मांगा जाता है तो ये नहीं है कि जनाब मोहसिन नकवी को हटा दिया जाए और उनकी कोई इंसल्ट हो, बिल्कुल नहीं। मोहसिन नकवी साहब से ओहदा छुड़वा दिया जाएगा, इसकी जगह कोई और आ जाएगा। लेकिन उसके बाद मोहसिन नकवी आपके वजीर खारजा हैं। जिस जिस चीज पर मोहसिन नकवी ने हाथ रखा उस चीज का बेड़ा गर्क हो गया। तो ये अल्फाज किसके? अंसार अब्बासी साहब के। और ये बड़े लोग जो है सवाल के निशान पूछ रहे हैं। मतलब कि आप जरा सोचिए इस बात को। एट द फर्स्ट टाइम बलूचिस्तान में ऐसे हालात हुए हैं कि जो पुलिस अफसरान थे उनकी फैमिलीज उनके जनाजे लेकर धरने पर बैठी हुई है। मैंने देखा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब भी गए हैं, जनाब वजीर आजम साहब भी गए हैं वहां पर, और वजीर आजम साहब जब गए वहां पर उन्होंने कई वक्त गुजारा लेकिन वो लोगों से नहीं मिल सके, नहीं मुलाकात की उन्होंने। वो लोग जो इस वक्त सरापा एहतजाज हैं। तो ये चीज आपने देखनी है कि वजीर दाखिला मोहसिन नकवी के बनने से पहले क्या हालात थे और अब क्या हालात हैं। देखिए मोहतरम, ये वो सारी कहानी जिसकी वजह से मोहसिन नकवी से अब नून लीग इस्तीफा मांग रही है और वो कह रही है कि अब नया वजीर दाखिला लाया जाएगा और उस पर काम किया जाएगा। अब यहीं पर जमीयत उलमा इस्लाम यानी कि मौलाना फजल रहमान की जो जमात है उन्होंने एक ट्वीट किया और ट्वीट क्या किया ये मैं आपको पढ़ के बता देता हूं और वो आपने पढ़कर अंदाजा कर लेना है कि अब का जो हालात हैं, आपके जो हालात हैं वो किस डगर पर चल पड़े और किस तरफ जा रहे हैं। लिखते हैं कि मुक्तदरा से कहना चाहता हूं कि आप भी कोई गैर नहीं है,
آپ بھی ہماری طرح پاکستانی ہیں, آپ بھی ہمارے کلمہ گو بھائی ہیں, لیکن ملک کے اندر رہنا ہے تو آپ کے لیے بھی کوئی ایک دائرہ ہے, میرے لیے بھی کوئی ایک دائرہ ہے, مجھے اپنے دائرے سے باہر نہیں جانا چاہیے. پارلیمان کا ایک دائرہ ہے, ہر محکمے کا ایک دائرہ اختیار ہے, کسی طرح فوج کا بھی ایک دائرہ اختیار ہے, فوج کی بھی ایک ذمہ داری ہے. اپنی ذمہ داری پر نظر رکھو. ملک اجڑ رہا ہے, خیبر پختونخوا میں آج کوئی حکومت نہیں ہے. مغرب کا سورج غروب ہونے کے بعد صبح کا سورج طلوع ہونے تک پولیس اپنے تھانوں سے باہر نہیں آتی, اور جب پولیس تھانے سے باہر نہیں آئے گی تو پھر سڑکیں مسلح گروہوں کے سپرد ہوں گی, پھر سڑکیں اور رستے ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر رہیں گی. آپ کی حکمت کو میں اپنے صوبے میں جانتا ہوں, تمہاری کوئی حکومت نہیں ہے, تم صرف دارالحکومت میں اپنے اپنے بڑے بڑے بنگلوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہو, ٹانگ پر ٹانگ ڈال کر سمجھتے ہو کہ ہم حکمران ہیں. کم از کم میرے صوبے میں تمہاری کوئی حکومت نہیں ہے. تو یہ جناب اعلیٰ کون لکھ رہے ہیں؟ جناب جمعیت علماء اسلام صاحب. تو یہ جناب اعلیٰ یہ ایک ٹویٹ کی جاتی, اور اس پر پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے سور کے اندر ایک جلسہ منعقد کرتے ہیں, جہاں پر وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر آپ سیاست میں آنا چاہتے ہیں تو وردی اتاریے, اور پھر اس کے بعد آپ سیاست میں آ جائیے. پھر کہتے ہیں ہمارے جوان بھی تو شہید ہو رہے ہیں. او بابا, تیرے جوانوں نے پیٹی اسی لیے باندھی ہے, تنخواہ اسی کے لیے رہے ہیں کہ اس نے ملک کی سلامتی کے لیے لڑنا ہے. تم اپنے خون کا میرے اوپر کیا احسان ڈالتے ہو؟ تم میرے خون پسینے کے ٹیکس سے اسی بات کی نہیں تو تنخواہ لے رہے ہو, لیکن ہمیں کہتے ہو کہ تم لشکر نکالو, تم اسلحہ لے کر مسلح گروہوں کے خلاف لڑو. میں نے کوئی تنخواہ نہیں لی. تم اپنے خون کا میرے اوپر کیا احسان ڈالتے ہو؟ تم میرے خون پسینے کے ٹیکس سے اسی بات کی نہیں تو تنخواہ لے رہے ہو, لیکن ہمیں کہتے ہو کہ تم لشکر نکالو, تم اسلحہ لے کر مسلح گروہوں کے خلاف لڑو. میں نے کوئی تنخواہ نہیں لی, میں کوئی لشکر نہیں بناؤں گا. تم چلے جاؤ گے, تم میری سرزمین کو آنے والی نسلوں تک ذاتی دشمنیوں کی طرف دھکیل رہے ہو, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قتل و غارت گری کی طرف دھکیل رہے ہو. یہ سیاست کسی اور کو سمجھاؤ, یہ ہمیں مت سمجھایا کرو. آپ نے اگر سیاست کرنی ہے تو وردی اتار کر آئیے, الیکشن میں حصہ لیجئے, پتہ چل جائے گا کہ وردی والے کو لوگ کیا ووٹ دیتے ہیں. یہ آپ کا اختیار ہے کہ آپ جس کو چاہیں گے حکومت دیں گے اور جس سے چاہیں گے حکومتیں چھین لیں گے. آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جب پاکستان میں کوئی سیٹ اپ تبدیل ہوا ہے تو مولانا فضل الرحمان گروہ اکٹھا کھڑا ہو چکا تھا, اور وہاں پر پھر وہ مزاحمت بھی کرنے لگا تھا. لیکن اس پورے معاملے میں 3-3.5 سال میں 27ویں 26ویں ترمیم آئی, عورتوں کے گھر اجاڑے گئے, ان کے دوپٹے کھینچے گئے, چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ہمیں کہیں نظر نہیں آئے. ورنہ 30 روپے مہنگا ہونے پہ پیٹرول یا 50 روپے مہنگا ہونے پہ پیٹرول, یہ صاحب سڑکوں پہ آ گئے تھے, انہوں نے نعرے لگائے تھے یہ کہ جناب مہنگائی نامنظور. مریم صاحبہ کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے, یہ جو کہتے تھے کہ جناب عورت کی حکمرانی ناجائز ہے, پھر عورت کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے. لیکن اس پورے معاملے میں وہ کھڑے نہیں ہوئے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ تھی محترم ناظرین کرام کہ پیچھے سے ہی ان کو آواز نہیں دی گئی تھی. انہوں نے بڑا انتظار کیا کہ مجھے آواز اب آ جائے, لیکن آواز نہیں آئی ان کو. مولانا فضل الرحمان صاحب نے اب جو یہ کام کیا, مطلب ان کی جو جماعت یہ کام کر رہی ہے اور یہ تمام لوگ جو ہے اس ڈگر پہ چل چکے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے محترم کہ ان لوگوں کو جو وعدے کیے گئے تھے ان سے وہ پورے نہیں کیے گئے, اور اب جب بھی ان سے وعدے کو پورے نہیں کیے جاتے تو پھر یہ سڑکوں پر آ جاتے ہیں. دیکھیں پانی جو ہے سر کے اوپر سے گزر چکا ہے. میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ایک نا بچے کی بھی حد ہوتی ہے. ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا, اس کو آپ ایک بار تھپڑ ماریں گے وہ برداشت کر لے گا, دوسری بار تیسری بار, تو اس کی کہیں نہ کہیں جا کے ایک حد ہوگی. 10ویں تھپڑ پر ہو, 11ویں تھپڑ پر ہو, وہ آپ کو پھر پلٹ کے مارے گا ضرور. ایک حد ہوتی. تو اس وقت کی جو حد ہے وہ تجاوز کر چکی ہے. دیکھیں اب میں آپ کے ساتھ مین خبر کی طرف آؤں تو علیمہ خان صاحبہ, عمران خان کی ہمشیرہ گان, شوکت خانم کی بیٹی,
इस वक्त सड़कों पर निकल चुकी है। जिस तरह से निकली, जिस तरह से गरजी है, वो उन्होंने बताया कि महमूद खान अचकज़ई साहब एक दिन का एहतजाज कर कर आपको इस दिन के लिए लाए थे हम कि आप एक दिन का टोकन से एहतजाज करें और फिर हमें कहेंगे घर घर में चले जाएं। नहीं, ऐसा नहीं होगा। हम जब तक सड़कों पर रहेंगे, जब तक इमरान खान की आइसोलेशन, उसकी गैर कानूनी जेल जो है वो खत्म नहीं कर दी जाती। कि अभी हमने सुना है कि 5 तारीख को कॉल दी है, 5 अगस्त को, हाँ 5 अगस्त की कॉल है, लेकिन हम पीटीआई को कहते हैं कि ये एक दिन की कॉल नहीं होनी चाहिए। आपने एक दिन की कॉल नहीं देनी। आपने जब तक इमरान खान के लिए इतना प्रेशर डालना है आपने कि ये इमरान खान का इलाज करवाएं, इमरान खान की पहले कैद तन्हाई खत्म करें। फिर उसके बाद जो हमारा तीसरा पोर्शन होगा अवामी तहरीक का, वो इमरान खान की रिहाई का होगा। पहले हम लोग इमरान खान की बुनियादी चीजें जो जेल में उसको मिलनी चाहिए वो हम करेंगे, आइसोलेशन खत्म करवाएंगे, और फिर उसके बाद जो हमारा तीसरा मरहला होगा इमरान खान की रिहाई का होगा। अब इस पे अलीमा खान साहिबा सवात के इलाके में, अपर दीर के इलाके में, अखराम में वो स्ट्रीट मूवमेंट करती हैं, और स्ट्रीट मूवमेंट की जो झलकियां हैं जरा मैं आपको दिखाना चाहता हूं। ये जरा आप झलकियां देखेगा कि कितना बड़ा समुंदर है जो अलीमा खान के इस्तकबाल के लिए वहां पर आया। अलीमा खान ने बोला वहां पर वो ये सारा जो मामला हुआ है ना, वो एक दिन के नोटिस पे हुआ है, और ये एक दिन के नोटिस पे सारी अवाम वहां पर आई है। वहां पे शफकत एयाज साहब मौजूद थे अलीमा खान के साथ, और वहां पर जहां जहां पर अलीमा खान जा रही थी वहां पे अवाम का सुनामी आ रहा था। अलीमा खान ने कहा कि भाई हम थक चुके हैं इन लोगों से, बार बार इनके बहानों से, बार बार इनकी हिकमत अमली से। 8 से 9 महीने हो गए इमरान खान को जेल में। कोई पूछने वाला नहीं कि इमरान खान की आइसोलेशन कैसे खत्म होगी। वो इस वक्त जो जंग लड़ रहा है, वो इस वक्त जो बात कर रहा है, किसी को कोई फिक्र नहीं है। फिर यहां पर बात की जाती है कि जी इमरान खान तो जेल में ही रहेगा, आप लोग सब भूल जाएं, अपने कामों पे लग जाएं। इनको तो बता दिया गया है कि जनाब हमने माइनस करना है इमरान खान को, और ये सारे लोग इसलिए मेंटली तौर पर तैयार हो चुके हैं। ठीक है, इमरान खान अगर माइनस होता है तो हमारी तो सियासत चलती रहेगी ना, तो यही काम ये लोग कर। अलीमा खान ने कहा जी मैं ये होने नहीं दूंगी। मैंने 8 से 9 महीने इंतजार किया, मुझे नहीं करना चाहिए था, मैंने फिर भी किया, इनके लिए किया, लेकिन अब जो है मैं स्ट्रीट मूवमेंट पे निकलूंगी और हर जगह जाऊंगी। अब अलीमा खान ये तय कर चुकी हैं कि पहले केपी के तमाम जगहों पर जाऊंगी, मैं आवाम को मोबिलाइज करूंगी, और फिर उसके बाद मेरा हदफ पंजाब का होगा। देखें, अलीमा खान ये फैसला कर चुकी हैं, पहले वो केपीके में निकलेंगी, केपीके में हर जगह जाके वो स्ट्रीट मूवमेंट करेंगी, और फिर उसके बाद जो उनका अकेला हदफ होने वाला है वो होने वाला है पंजाब में। यानी कि अलीमा खान शौकत खानम की बेटी और इमरान खान की हमशीरगान पंजाब में मलका आलिया से टकराने के लिए तैयार है। वो मलका आलिया जो 11 अरब का जहाज लेती हैं, वो मलका आलिया जो 10 करोड़ के टायर लेती हैं, वो मलका आलिया जो अपना ही प्रोजेक्ट उत्तरा पंजाब शुरू कर कर उनके ही वर्कर्स को तनख्वाह नहीं देती, जिनकी वजह से उनकी जो है खुदकुशियां हो रही हैं। वो मलका आलिया जो अपनी आवाम पे गुंडा बिल लेकर आती हैं, उस मलका आलिया से टकराने के लिए अलीमा खान तैयार हैं, और वो कह रही हैं कि मैं हर जगह जाऊंगी, मुझे कराची जाना पड़ा, मुझे सिंध जाना पड़ा, मैं जिस जगह जाना पड़ा आवाम को मोबिलाइज करूंगी। और अब उन्होंने ये तमाम चीजें अपने हाथ में ले ली हैं। देखिए, अब पार्टी लीडरशिप जो है वो परेशान हो चुकी है। मतलब उनका जो प्लान था वो तो दूसरा था ना, कि इमरान खान ठीक है माइनस हो जाएगा, हम लोग आराम से अपने अपने घर में चले जाएंगे। लेकिन अब क्या हुआ, अलीमा खान सड़कों पर निकल गई। होता यह है कि अलीमा खान के सड़कों पर निकलने के बाद एक ट्वीट आता है, और वो आता है अली मोहम्मद खान साहब का। आपको याद होगा कि अली मोहम्मद खान साहब कौन है। अली मोहम्मद खान साहब वो थे जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो उस वक्त ये आखिरी शख्स थे जो पार्लियामेंट में मौजूद थे, और फिर इन्होंने बड़ा जबरदस्त शेर बोला था कि चलते हैं दबे पांव के कोई जाग ना जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है, होती नहीं जो कौम हक बात पर यकजा, उस कौम का हाकिम ही फकत उसकी सजा है। ये शेर बड़ा वायरल भी हुआ, इन्होंने पार्लियामेंट में इनकी स्पीचेस भी हुई। फिर इमरान खान ने एक कंटेनर पर कहा कि जनाब आला अली मोहम्मद खान और कासिम सूरी इधर के हीरो हैं। लेकिन कासिम सूरी और अली मोहम्मद खान में बड़ा फर्क था। कासिम सूरी अपने मौके पर डटे रहे, उनको यहां पर रहने की इजाजत भी नहीं मिली, और फिर उसके बाद वो किस तरह से मुल्क से बाहर चले गए। लेकिन यहां पर जो अली मोहम्मद खान साहब थे वो यहीं पाकिस्तान में रहे। लेकिन उन्होंने यहां पर क्या अमल किया, एक दिन भी अली मोहम्मद खान साहब मेरे ख्याल से अडयाला जेल नहीं है। जब वो देखते हैं गिरफ्तारियां हो रही हैं, लोगों को पकड़ा जा रहा है, तो फिर वो एक सो कॉल्ड सा एहतजाज करते हैं। यानी सो कॉल्ड एहतजाज मतलब कि किसी को तकलीफ ना हो, पार्लियामेंट में बात करूं, टिकटॉक्स बनाओ, अपनी जुल्फे सवारूं और फिर निकल जाऊं। ये अली मोहम्मद खान साहब की सारी की सारी स्ट्रैटेजी होती है। अब होता यह है कि अली मोहम्मद खान साहब एक ट्वीट कर देते हैं और कहते हैं कि जी जो मरूसी सियासत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उसकी कोई गुंजाइश नहीं है। डायरेक्टली वो टारगेट करते हैं अलीमा खान साहिबा को। तो मोहतरम,
آج تو آپ نے بڑے آرام سے کہہ دیا نا کہ یہ موروثی سیاست ہے. تب آپ کہاں تھے جب انہی بہنوں کے ہاتھ توڑے جا رہے تھے؟ تب آپ کہاں تھے جب انہی بہنوں کے سر سے دوپٹے کھینچے جا رہے تھے, نورین خانم کو سڑک پہ گھسیٹا جا رہا تھا؟ تب آپ کہاں تھے جب سخت سردی کے اندر ان پہ ٹھنڈا پانی اور کیمیکل والا پانی پھینکا جا رہا تھا؟ تب آپ کہاں تھے جب تپتی ہوئی دھوپ میں یہ عورتیں جو ہے اپنے بھائی کے لیے وہاں پر عہد وفا منانے کے لیے آ رہی تھی؟ تب آپ کہاں تھے جب نورین خانم ایک خشک جو ہے نا نالے میں گر گئی تھی؟ تب آپ کہاں تھے جب علیمہ خان پہ شیلنگ فائر ہو رہے تھے؟ تب آپ کہاں تھے جب ان تینوں بہنوں پہ ایف آئی آرز ہو رہی تھی, ان کو گرفتار کیا جا رہا تھا؟ تب تو آپ کو موروثی سیاست نہیں یاد آئے, تب تو آپ لوگ خوش تھے کیونکہ یہ لوگ جو تھے ان لوگوں نے آپ کو ٹائم دیا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ میدان عمل میں آئیں, آپ کو ہم ساتھ دیں گے, ہم لوگ آپ کا ویٹ کریں گے. انہوں نے آپ کو وقت دیا, تب تو آپ کی زبانیں نہیں نکلی کہ یہ جو موروثی سیاست ہے بلکہ ان کو نہیں آنا چاہیے, ہمیں وہاں پر آنا چاہیے. یہ تکلیفیں آپ نے فیس کرنی تھی علی محمد خان صاحب. عمران خان کے نام پہ ووٹ آپ لے کر آئیں, عمران خان کے نام پہ ووٹ اور عمران خان کا نام بیچ کر معذرت کے ساتھ آپ لوگ پارلیمنٹ میں آئے. یہ ذمہ داریاں آپ کو نبھانی چاہیے تھی لیکن آپ نے نہیں نبھائی. آپ لوگ وہاں پر نہیں تھے, وہاں پر یہ تینوں بہنیں تھیں اور انہوں نے بھرپور طریقے سے عمران خان کا ساتھ دیا. اب جب بات آ رہی ہے کہ عمران خان کے لیے, وہ صرف ان کا مقصد یہ کہ میں عمران خان کے لیے اپنی جو ہے یہ تحریک چلاؤں, ان کا اور کوئی مشن نہیں ہے, تو ان کو تکلیف ہو گئی ہے. وجہ کیا ہے؟ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا, تسلیم کر لیا تھا, ٹھیک ہے عمران خان کی جو سیاست تھی اس نے کر لی, ایک بار وہ وزیر اعظم بن گئے, اب عمران خان مائنس ہو جائیں گے, اس کے بعد جو ہے ہماری سیاست کی باری ہے. اور بھائی عمران خان سیاست نہیں کر رہا, خدا کی قسم میں آپ کو یہ بات واضح بتا رہا ہوں, عمران خان سیاست نہیں کر رہا. اگر عمران خان سیاست کر رہا ہوتا تو 8 فروری کے بعد جب مقتدرہ کو شکست ہوئی, عمران خان نے ان کے حواریوں کو شکست دی, تو اس وقت پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک حکومت بنانے کی آفر تھی عمران خان کے پاس, اور یہ پیپلز پارٹی آفر لے کر آئی تھی. عمران خان کیا کرتا؟ وزیر اعظم بنتے, دوبارہ جیل سے نکلتے, پنجاب میں گورنمنٹ آتی, جناب جو ہے کے پی کے میں ان کے پاس گورنمنٹ ہوتی اور اقتدار ان کے پاس ہوتا. اقتدار کے لیے تو وہ یہ سب کر سکتے تھے, لیکن اس شخص نے اپنا اقتدار جو ہے وہ جوتے کی نوک پر رکھا اور کہا کہ میں اس ملک میں آزادی کے لیے کیوں, میں کوئی ڈیل کے تھرو نہیں آؤں گا, جائیں جا کے تحریک کریں, جو سیٹیں میں نے لی ہیں اس کے لیے جدوجہد کریں, میں کبھی چور رستے سے نہیں آؤں گا, ڈیل کے تھرو نہیں آؤں گا, کسی کے ساتھ میں لحاق نہیں کروں گا. یہ وہی چور ہیں جو ایک دوسرے کا پیٹ پھاڑ کے پیسے لانے کی بات کرتے تھے, میں ان کے ساتھ کبھی نہیں بیٹھوں گا. عمران خان نے اپنی غیرت حمیت کا سودا نہیں کیا. عمران خان اگر سیاست کر رہا ہوتا تو پھر وہ اس کے پاس یہ آپشن تھی, لیکن اس نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا. آپ علی محمد خان صاحب اس وقت کہیں نظر نہیں آئے جب ان بہنوں نے تکلیف اٹھائی تھی. آج آپ کو موروثی سیاست یاد آ گئی نا, لیکن اس وقت جب یہ بہنیں تکلیف اٹھا رہی تھی اس وقت آپ کو موروثی سیاست نہیں یاد آئی تھی. یاد رکھیے گا, میں خود بھی موروثی سیاست کے خلاف ہوں, لیکن محترم جب آپ کا بھائی جیل میں بند ہو, وہ کوئی وزیر اعلیٰ بننے کے لیے علیمہ خان صاحب یہ جدوجہد نہیں کر رہے, وہ یہاں پر کوئی پارٹی چیئرمین بننے کے لیے سیاست نہیں کر رہی, وہ یہاں پر کر رہی ہیں اپنے بھائی کو آزاد کروانے کے لیے. محمد علی جناح کے لیے جس طرح فاطمہ جناح لڑی, اسی طرح سے علیمہ خان آج سڑکوں پر نکلی ہوئی ہیں. جس طرح فاطمہ جناح سڑکوں پر نکلتی تھی, ٹرین میں جاتی تھی تو عوام کا لشکر ہوتا تھا, آج اسی طرح علیمہ خان جب جا رہی ہیں اور لوگوں میں نکل رہی ہیں تو عوام کا ایک سمندر آ رہا ہے, سونامی آ رہا ہے, اور تکلیف اسی بات کی ہے. مقتدرہ کو کہا جا رہا ہے کہ علیمہ خان کو سزا دلوا دی جائے گی, انہیں جیل میں ڈال دیا جائے گا, لیکن ہوگا کیا؟ کیا تحریکیں رک جاتی ہیں؟ بالکل نہیں, تحریکیں کبھی نہیں رکتی. یاد کرانا چاہتا ہوں یہ پالیٹکس نہیں ہو رہی, یہ اب جہاد لڑ رہے ہیں, یہ حقیقی آزادی کی ہماری جدوجہد. آپ کا جو نظریہ ہوتا ہے وہ بلند و بالا ہوتا چلا جاتا ہے. آج بھی فاطمہ جناح کو اچھے الفاظوں میں یاد رکھا جاتا ہے, جبکہ ایوب خان کو ایک ڈکٹیٹر, ایک مسلط شدہ, ایک حاکم کے روپ میں یاد رکھا جاتا ہے. تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جب بھی آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے نا کہ موروثی سیاست ہے, تو یہ بات آپ نے ان کو بتانی ہے کہ علیمہ خان کوئی وزیر اعلیٰ بننے کے لیے نہیں آ رہے, وہ اپنے بھائی کے حقوق لینے کے لیے آ رہی ہیں, عوام کو بیدار کروانے کے لیے اسی طرح سے آ رہی ہے جس طرح فاطمہ جناح آئی تھی. کیا فاطمہ جناح نے بھی موروثی سیاست کی تھی؟ بالکل نہیں. تو یہ اس وقت ان لوگوں کو تکلیف ہے, لیکن علیمہ خان اس وقت تمام چیزیں پیچھے رکھ کر وہ اسٹریٹ موومنٹ کے لیے تیار ہیں, اور آنے والے دنوں میں آپ ان کو پورے پاکستان میں اسٹریٹ موومنٹ کرتے ہوئے دیکھیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے گا, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. پاکستان زندہ باد.